अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक। ये मेरे पास जनरेटर आया है। एक तो इसकी गैस सेट करनी है, स्टार्टिंग घरेलू गैस हो या सिलेंडर वाला गैस हो, तो उस पर एक ही तरीके यानी कि एक ही किक पे स्टार्ट हो जाए। और इसके किक की ये रस्सी भी डालनी है, ये डोरी टूटी हुई है, देखें। ये डाल के फिर मैं आपको गैस पे सेट करने का तरीका बताता हूँ। जो पहली किक पे ही स्टार्ट होना चाहिए ना, क्योंकि अब गर्मियाँ आ गई हैं, इनका सीज़न भी आ गया है जनरेटरों का। क्योंकि ज़्यादातर फोटो स्टेट वाले या टेलर मास्टर या और भी यानी कि ज़्यादा काम आती है जिसका जनरेटर के बगैर काम नहीं होता, तो इसीलिए जो है ना, आपके पास भी ऐसा कोई मसला हो तो आप खुद ही ठीक कर लेंगे। ये मैं कैसे करता हूँ ये मैं आपको दिखाता हूँ। पहले तो मैं रस्सी डाल के दिखाऊँ जो इसकी ये डोरी कैसे डालते हैं, ठीक है, और इसको चक्कर कैसे देते हैं। आसान सा तरीका है। ये काट के आराम से छोड़नी है इसको, ये एकदम नहीं छोड़नी, वो स्प्रिंग अंदर से निकल जाएगा तो डाल तो लेंगे लेकिन टाइम तो ज़ाया होगा ना। अब रस्सी निकाल के ये देखें दोस्तों, रस्सी तो निकाल लिया, ये कट क्यों जाती है, ये इसका भी मैं आपको सलूशन बताता हूँ। ये देखें ना, ये बुश कटा हुआ है एक साइड पे, ये देखें। ये यहाँ पे बुश लगाना पड़ता है खरात वालों से, यहाँ बुश लग जाए ना लोहे का, फिर नहीं कटेगी, यानी कि ये जगह जो है ना काट देती है रस्सी को। ये पहले माचिस से जो है ना आप इसको गर्म करके ये ऐसे पेंसिल बना लेंगे, फिर आसानी होगी। ये देखा दोस्तों, वो पेंसिल वाली जगह यहाँ से गुजार के ये एंड वाली जगह यहाँ पे फिर ये ना, ये देखा दोस्तों। अब चक्कर दें इसको, यानी कि स्प्रिंगों को चक्कर देने हैं। ये कितने चक्कर देने हैं और कैसे देने हैं, यानी कि ये आपने जो है ना, ये घुमाने का तरीका आप देख रहे हैं। रस्सी भी साथ घुमानी है और यानी कि एंटी क्लॉक वाइज आपने घुमानी है, ठीक है, क्लॉक वाइज नहीं घुमाना। बस 3 चक्कर या 4 चक्कर दे दिया करें, फिर जो है ना अपने आप ही यानी कि ये खींच लेगा, ठीक है। ये देखें, ये ऐसे आपने चक्कर देने हैं। देखा दोस्तों, किक फिट कर लिया इसकी मैंने। ये सिलेंडर भी ये पाइप लगा दिया है। सबसे पहले आपने जो है ना ऐसा करना है, यहाँ के माचिस की तीली जितना यानी कि यहाँ से आउटपुट गैस आना चाहिए। फिर इससे जो है ना ज़ाया भी नहीं होगा ज़्यादा, जितना उसको ज़रूरत होगी उतना ही खींचेगा, ठीक है। ये मैं आपको चेक करवा के दिखाता हूँ। ये मैं यहाँ से गैस खोल रहा हूँ, ठीक है। ये गैस खोल दिया। अब यहाँ देखते हैं जो कितना गैस आउटपुट आता है। ये देखा दोस्तों, ये तो ज़्यादा है ना, इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए। फिर इससे यानी कि जैसे पेट्रोल ज़्यादा खर्च कर रहा हो ना, ऐसे गैस भी ज़्यादा खर्च होगा और स्टार्टिंग भी तंगी करेगा। ये इसको कम करने का तरीका पहले मैं आपको बता दूं, जो इसको जो है ना कम कैसे करना है, ठीक है। ये कम करने का तरीका ये मैं आपको समझा दूं, क्योंकि बाज़ औक़ात गैस बहुत ज़्यादा होता है, प्रेशर ज़्यादा होता है, तो फिर भी यानी कि उतना ही ये आउटपुट देगा। ये नहीं जब ज़्यादा हो जाए तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, कम गैस होगा तो फिर कम होगा, यानी कि ऑटोमेटिक ही यानी कि ये देखें, ये स्प्रिंग जो है ना, अब इसको खींच के लगाऊंगा तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि पहले ये काटा हुआ है। पहले जो है ना गैस की शार्टेज की वजह से, यानी कि पहले गैस कम होता था ना, वो काटा हुआ है, ठीक है। अब ज़्यादातर गैस की अब भी शार्टेज है, तो इससे सिलेंडर से ही चलाना पड़ेगा इसको, यानी कि जो है ना पेट्रोल से तो नहीं, सिलेंडर से ही चलाना पड़ेगा। अब ये नरम स्प्रिंग आपने टाइमिंग चैन वाला जो है ना यही लगाना है। इससे यानी कि ये यानी कि नाप के ना, ये देखें, ये नाप के थोड़ा सा बड़ा, यानी कि 2-3 चक्कर बस बड़ा हो, ये फिर यही लगा के देखते हैं जो कितना आउटपुट गैस आता है। ये थोड़ा सा मैंने काट दिया है, उससे बड़ा है, यही आप लगा रहे हैं, देखते हैं अब आउटपुट कितना गैस, क्योंकि माचिस की तीली जितना आना चाहिए, बाकी ये खींच लेगा, जितना उसको ज़रूरत होगा खींच लेगा, ठीक है। ये टाइट कर दिया मैंने। अब देखते हैं कितना गैस आता है इसका आउटपुट। तो यार ये देखा दोस्तों, अब पीछे दबा के देख लेना जब गैस भी आ रहा है, नहीं आ रहा, ये देखें आ रहा है, ठीक है, लेकिन कुछ शो नहीं हो रहा, ठीक है। ये देखें अब शो हो रहा है, ये माचिस की तीली जितना, ये देखें। इससे थोड़ा सा ज़्यादा करना है, बस वो स्प्रिंग थोड़ा सा काट लेता है, ये देखो ना जल रहा है,
یہ میں آپ کو دکھا دوں، اس سے تھوڑا سا زیادہ کرنا ہے. یہ دیکھیں یہ جل رہا ہے. ویسے اس سے بھی اسٹارٹنگ کر کے دیکھ لیتے ہیں جب کیسے ہوتی ہے اسٹارٹنگ. یہ میں آپ کو دکھا دوں، یہ لگا کے دیکھتے ہیں اس کو. ویسے اس سے زیادہ ہونا چاہیے. اب میں گیس، یہ کھلا ہوا ہے گیس. اب یہاں سے آپ نے دبانا ہے. یہ دیکھیں 1 سیکنڈ دبا کے آپ چیک کریں گے جب یہاں بھی کیسے ہوتا ہے اسٹارٹ. یہ دیکھیں دوسری کک پہ اسٹارٹ ہو گیا ہے. ویسے پہلی کک پہ ہی ہونا چاہیے اسٹارٹ. کیا میں بند کر رہا ہوں، یہ میں بند کر رہا ہوں. اب پہلی کک پہ یعنی کہ اسٹارٹ ہونا چاہیے، وہ میں چیک کرتا ہوں. اس کو تھوڑا سا بڑھاتے ہیں اس کا گیس. یہ دیکھیں دوستو، یہ 2 چکر میں کاٹ رہا ہوں اس کے، کیونکہ بعد میں جو چھوٹا بھی ہو جائے تو کھینچ تو لیں گے نا. اس کو کھینچنے کی صلاحیت تو ہے نا اس کی تو نہیں تھی نا، وہ جو اس کا اپنا سپرنگ تھا. یہ اب لگا کے دیکھتے ہیں کتنا. یہ چیز آپ سیٹ کر کے پھر کرنٹ بھی دیکھنا ہے. خدا نخواستہ یہ چیز سیٹ کر لیں تو پھر کرنٹ کم ہو یا پلگ شارٹ ہو تو یہ چیز بھی آپ نے چیک کر لینی ہے. جب بھی کرنٹ بھی صحیح ہو، کرنٹ کم ہوگا تو فاصلہ کم کرنا پڑے گا، وہ آپ ضرور کر لیا کریں. یہ چیزیں چیک کر لیا کریں. یہ میں کھول رہا ہوں اب گیس. آپ دیکھتے ہیں جب بھی کتنا آتا ہے آؤٹ پٹ. یہ جل تو رہا ہے، ابھی کم ہے، ابھی بھی کم ہے. یہ دیکھیں یہ جل رہا ہے. یہ دیکھیں دوستو، آپ جو ہے نا اس کو لگا کے چیک کرتے ہیں یہ کیسے. یہ میں پیچھے دبا رہا ہوں چوک. اب چیک کرو بھائی. اب یہ میں بند کر رہا ہوں اس کو. یہ بند کر دیا. اب ایسے چیک کرتے ہیں جب ایسے بھی ہوتا ہے چوک دبانے سے بغیر، یعنی کہ پیچھے دبانے کے بغیر. مارو کے ایسے نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. پیچھے دبانا پڑتا ہے اس کا چوک کو، ٹھیک ہے. اب دباؤ بھائی. یہ اب میں بند کر رہا ہوں. یہ دیکھیں دوستو، اصل میں یہ سلنڈر میں ہمارا جو ہے نا گیس کم ہے، اسی لیے تھوڑی سی تنگی کر رہا ہے. نہیں تو ایک کیک پہ اسٹارٹ ہو جائے. اب دوسری پہ ہو جاتا ہے تو کوئی بات نہیں، یعنی سیلف پہ تو فوراً ہی اسٹارٹ ہو جائے گا. تو آپ نے یہ چیزیں چیک کرنی ہیں، یعنی کہ یہ ماچس کی تیلی جتنا گیس نکلنا چاہیے آؤٹ پٹ، اور پیچھے سے جتنا تیز آئے گا سلنڈر کا ہو چاہے یعنی کہ گھریلو گیس ہو تو وہ جو ہے نا یہ اتنا ہی یہ آؤٹ پٹ دے گا اور ضائع بھی نہیں ہوگا. آپ کا گیس کھلا رہے گا تو ضائع بھی نہیں ہوگا. اب کرنٹ اور پلگ بھی آپ چیک کر لیا کریں، یعنی کہ فاصلہ آپ آری کے بلیڈ جتنا رکھ لیا کریں، اور کرنٹ بھی تیز ہونا چاہیے جیسے ہوتا ہے. کم ہوگا تو پھر اسٹارٹنگ تنگی کرے گا، پھر تھوڑا سا کم کر لیا کریں فاصلہ. یہ چیزیں آپ نے چیک کرنی ہے. یہ تو سردیاں بند پڑا رہ گیا نا، سردیاں جتنی تھی نا بند پڑا رہ گیا، ضرورت بھی نہیں پڑی. اب گرمیاں آ گئی ہیں، اب جو ہے نا ان کو ضرورت پڑ گیا یعنی کہ دکان پہ. تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کر دینا. کوئی سمجھ نہ آئے تو میں نمبر دوں گا، آپ مجھ سے کال کر کے پوچھ لیا کریں جو بھی ہاں بھی کیسے سیٹ کریں گیس، یا کون سی چیز کمزور ہے وہ بھی مجھے بتا دیا کریں. ٹھیک ہے، السلام علیکم.